बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बुराक डिजिटल में खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान इस्बा बलोच। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में हम बलूचिस्तान से मुतल्लिक चंद अहम मौज़ूआत पर बात करेंगे जो सिक्योरिटी, सियासत और आवाम के मुस्तकबिल से जुड़े हुए हैं, और इसी से रिलेटेड काफ़ी अहम मौज़ूआत पर भी बात करेंगे। और इस वक्त स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरमा मरवा बलोच। आइए वेलकम करके प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मरवा बलोच। वालेकुम अस्सलाम। प्रोग्राम में आपको वेलकम कहते हैं। मरवा, ये बताइएगा, फितनतुल हिंदुस्तान बलूचिस्तान में जितनी भी दहशतगर्दी के वाक़यात कर ले, तो आपकी नज़र में बतौर बलूचिस्तानी बेटी इसमें सबसे ज़्यादा नुकसान किसका होता है? देखिए, फितनल हिंदुस्तान चाहे जितनी भी अपनी दहशतगर्दी को, अपनी बर्बरियत को वो बलूचिस्तान पर मुसल्लत करने की कोशिश करती है, तो इसमें नुकसान तो बलूच आवाम का ही है। जिन बलूच आवाम का एक तरफ से इनके प्रोपोगंडे क्रिएटर्स, इनके टाउट्स, इनके प्रॉक्सीज नाम लेते हैं कि हम शायद बलूच आवाम के मुस्तकबिल की या हम बलूच आवाम के हकूक़ की बात कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ से जिन फितनल हिंदुस्तान के लिए इन्हीं प्रॉक्सीज काम करती है, तो फितनल हिंदुस्तान नुकसान तो बलूच आवाम को और मासूम बलूचिस्तानी बच्चों को, उन नौजवानों को, उन हमारी माओ और बहनों और बेटियों को ही बना रहा है। एक तरफ से फितनल हिंदुस्तान बलूच आवाम के हकूक़ की बात करता है, तो दूसरी तरफ से वही फितनल हिंदुस्तान हमारे ही मासूम नौजवानों को दहशतगर्द बनाकर, खुदकश बमबार बनाकर, अपनी दरिंदगी का जानबूझकर हिस्सा बनाकर पहाड़ों पर भिजवा देता है, ताकि बलूचिस्तान के नौजवान के पास ना रोजगार हो, ना सेहत हो, ना बेहतरीन तालीम हो, ना एक बेहतरीन सा रास्ता हो जिस पर वो अपने मुस्तकबिल पर जा सके और अपने फैमिली को सपोर्ट कर सके। दूसरी तरफ फितनल हिंदुस्तान का ज़्यादातर कोशिश ये रहता है ताकि ये हमारी जो बलूचिस्तान की माएँ बहनें हैं, जो हमारी बलूचिस्तान की बेटियाँ हैं, जो हमारी बलूचिस्तान का वो खूबसूरत चेहरा है जिसको पूरी दुनिया देखती है, जिस पर हम फ़ख्र महसूस करते हैं, उन्हीं हमारी माओ, बहनों और बेटियों को यही फितनल हिंदुस्तान खुदकश बमबार बनाता है, इन्हें ट्रैप करता है, इन्हें इमोशनली ब्लैकमेल करता है, इन्हें मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स के थ्रू इन्हें ब्लैकमेल करने की कोशिश करता है, ताकि जो हमारे बाएँ बहनें हैं, जो हमारी बलूचिस्तान की बेटियाँ हैं, वो इनकी दहशतगर्दी का निशाना बन सके, बलूचिस्तान कभी भी तरक्की ना करे, बलूचिस्तान कभी भी आगे ना जा सके। बल्कि फितनल हिंदुस्तान ने अपनी दहशतगर्दी को अब इस हद तक बढ़ा दी है कि जो एक 13 साल की मासूम सी बच्ची है जिसके आगे उसकी पूरी एक बेहतरीन मुस्तकबिल था, तो फितनल हिंदुस्तान ने उसके तमाम अहले खाना को शहीद कर दिया। यानी उसे भी अपनी दरिंदगी, अपनी दहशतगर्दी, अपनी बर्बरियत का निशाना फितनल हिंदुस्तान ने आखिरकार बना ही दिया। तो मैं बारहा ये पूरी दुनिया को बताने की हमेशा कोशिश करती हूँ कि फितनल हिंदुस्तान अमन पसंद एक रियासत नहीं है, फितनल हिंदुस्तान दहशतगर्दी चाहती है। फितनल हिंदुस्तान एक तरफ से अपने ही मुल्क के अंदर अपने ही आम आवाम के सुकून और इज्जत का इस्तेहसाल कर रहा है, तो दूसरी तरफ से बलूचिस्तान की खुशहाली, तरक्की और अमन से फितनल हिंदुस्तान खौफजदा है। और फितनल हिंदुस्तान बलूचिस्तान का, मैं समझती हूँ बतौर एक बलूचिस्तानी बेटी, सबसे बड़ा दुश्मन है। बिल्कुल। मरवा, आप ये बताइएगा कि फितनतुल हिंदुस्तान जितनी भी बढ़ के मार ले, तो आपकी नज़र में सिक्योरिटी फोर्सेस इनको इनकी औकात में लाने में कामयाब होते हैं? देखिए, फितनल हिंदुस्तान का काम ही है बढ़ के मारना। जब फितनल हिंदुस्तान ज़मीनी हकाइक पर नाकाम हो गया, जब फितनल हिंदुस्तान के तमाम टाउट्स, उनके प्रॉक्सीज, उनके दहशतगर्द, उनके फितनाकार, तमाम उनके जितने भी फितनल हिंदुस्तान की बैकबोन्स थी जो कि बलूचिस्तान में एक्टिव थी, जब हमारी रियासत पाकिस्तान ने, हमारी हुकूमत वक्त ने उन्हें ख़त्म किया, जब फितनल हिंदुस्तान का हथरो रसूख बलूचिस्तान में ज़मीन बोस हो गया, सफ़ाई हस्ती से मिट गया, तो फितनल हिंदुस्तान ने सोशल मीडिया पर ड्रामा करना स्टार्ट कर दिया। सोशल मीडिया पर मनगढ़ंत झूठी कहानियां गढ़ना स्टार्ट किया, बलोच आवाम के खिलाफ, बलूचिस्तान की खुशहाली और तरक्की के खिलाफ, हमारी रियासत के खिलाफ। हालांकि मैं समझती हूँ फितनल हिंदुस्तान ने भरपूर कोशिश की कि सोशल मीडिया के थ्रू पूरी दुनिया को गुमराह कर सके, बलोच आवाम को, बलूचिस्तान के नौजवानों को एक दफ़ा फिर से फितनल हिंदुस्तान अपने उस चालसाजी में, अपने उस शिकंजे में ले सके कि बलूचिस्तान के नौजवान एक दफ़ा फिर से एहसास महरूमी का शिकार बन सके। लेकिन देखिए, हकीकत हमेशा सामने आ सकती है, ना हकीकत को छुपाया जा सकता है, ना हकीकत को ढकाया जा सकता है। जिस तरह से आला महारत के साथ हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस ने अभी तक 216 से ज़ाहिद फितनल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों को उनकी औकात याद दिला दी है, यानी उनके तमाम उन मकासद को नाकाम बना दिया, तमाम उनकी दहशतगर्दाना मनसूबोबंदी को नाकाम बनाकर बलोच आवाम की जानों को महफूज बनाया। तो यहाँ पर मैं अपने सिक्योरिटी फोर्सेस को सलाम पेश करती हूँ, क्योंकि देखिए, हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस दुनिया की अजीम सिक्योरिटी फोर्सेस में आती है। आप एक तरफ फितनल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों का सामना करते हैं, आप दूसरी तरफ आम आवाम को बचाते हैं, तीसरी तरफ आप लोग फितनल हिंदुस्तान के उन तमाम प्रॉक्सीज को कंट्रोल करते हैं। तो देखिए, फितनल हिंदुस्तान तो वैसे भी बलूचिस्तान से, मैं कहती हूँ, हसद का
شکار ہے، جس میں بالکل بار ایسے بار آ کر وہ بلوچستانی عوام کو ہی ٹارگٹ بنانا چاہتی ہے، کیونکہ فتنہ الہندوستان یہ جانتی ہے کہ بلوچستان پوری دنیا میں پاکستان کا ایک خوبصورت ترین چہرہ ہے، جو چہرہ فتنہ الہندوستان سے برداشت نہیں ہوتا۔ لیکن ہماری سیکیورٹی فورسز کی اعلیٰ مہارت ہے، جس پر ہم تمام بلوچستان کی بیٹیاں اپنے سیکیورٹی فورسز کے ساتھ کھڑی ہے، ان فتنہ الہندوستان کے تمام دہشت گردوں کو ان کی اوقات یاد دلانے میں، بلکہ فتنہ الہندوستان مارکہ حق کا دن بھی یاد کر لے کہ کس طرح سے اس دن بھی فتنہ الہندوستان کو اس کی اصلیت، اس کا اصل چہرہ، اس کا اصل آئینہ دکھایا گیا کہ تم کبھی بھی پاکستان اور بلوچستان کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے، بالکل بلکہ اپنی میلی نظروں سے تم پاکستان اور بلوچستان کو دیکھ تک نہیں سکتے۔ بالکل مروہ، یہ بتائے گا ان کی فنڈنگ تو ہندوستان سے ہوتی ہے، مگر ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی قوم کے سامنے حقائق رکھے ہیں، لیکن تو کیا آپ نہیں سمجھتی ہیں کہ بی ایل اے اور بھارت مل کر بلوچستان کے عوام کے خلاف ہیں؟ دیکھیں، بی ایل اے میں سمجھتی ہوں بھارت 2 ہے، کیونکہ فتنہ الہندوستان کا یہ ایک لانچ کردہ پروڈکٹ ہے، یہ بلوچستان کے اندر اس بات میں کوئی دہرائے نہیں ہے، کوئی شک نہیں ہے، 100% یہ بات کلیئر ہے پوری دنیا کے سامنے، بین الاقوامی سطح پر بھی، بلوچستان کے عوام کے سامنے بھی، کہ بی ایل اے کی جو دہشت گردانہ تنظیم ہے اسے کون چلا رہا ہے، وہ کہاں سے آپریٹ ہو رہا ہے، اسے کس طرح سے اس کی فنڈنگ کر رہے ہیں، کس طرح سے بیرون ممالکوں سے اس کے لیے پیسہ آتا ہے، اس سے اسلحہ فراہم ہوتا ہے۔ تو فتنہ الہندوستان کا ایک یہ میں کہتی ہوں ناکام سا لانچ کردہ پروجیکٹ ہے، جسے فتنہ الہندوستان بلوچستان میں چلانے کی کوشش کر رہا ہے تاکہ بلوچستان کے مستقبل پر یہ اثر ڈال سکے، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ فتنہ الہندوستان ہو، خواہ بی ایل اے ہو، بی ایل ایف ہو، یہ تمام دہشت گردانہ تنظیم بلوچستان کے امن کے، بلوچستان کے سکون کے، بلوچ عوام کے سب سے بڑے دشمن ہیں، کیونکہ انہوں نے ہمیشہ بلوچ عوام کا نام لے کر بلوچستانی عوام کو نقصان پہنچایا ہے، بلوچستانی عوام کو ہمیشہ اپنی دہشت گردی کا نشانہ بنائے۔ اور جہاں تک بات رہی، آپ نے بات کی ہمارے ڈی جی آئی ایس پی آر سر کے، تو وہ ایک عظیم شخصیت کے مالک ہے، تمام چیزیں ان کے سامنے ہیں۔ انہوں نے تو واضح الفاظ میں یہ کہہ دیا کہ بی ایل اے ہو یا فتنہ الہندوستان ہو، یہ ایک ہی ہے، یہ بلوچ عوام کے دشمن ہے، جبکہ ہم اپنے ڈی جی آئی ایس پی آر سر کو سلام پیش کرتے ہوئے ہم انہیں کہتے ہیں، یہ بلوچستان کی بیٹیاں، کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم آپ کے ہر الفاظ کے ساتھ اتفاق رکھتے ہیں کہ فتنہ الہندوستان ہے یہ ایک دہشت گردانہ تنظیم جو کہ ہمیشہ ہی بلوچستان کو، بلوچ عوام کو اپنے دہشت گردانہ میں کہتی ہوں پہاڑوں میں ان چھپے ہوئے چوزوں کے تھرو آ کر بلوچستان پر بار بار حملہ ور ہونے کی وہ کوشش کرتے ہیں۔ بالکل مروہ، آخر میں یہ بتائیے گا کہ اختر مینگل نے بھی وہی بیانیہ رکھا ہوا ہے جو ان کے والد محترم کا تھا، تو آپ کیا سمجھتی ہیں ان کا بیانیہ بلوچستان کی عوام پر اثر ڈالتا ہے؟ دیکھیے، جیسے کہ آپ نے اختر مینگل صاحب کے والد صاحب کی بات کی، تو جب تک وہ اس دنیا سے رخصت نہیں ہوئے تھے تو ان کا بھی یہی بیانیہ تھا، یہی نظریہ تھا، یہی الفاظ تھے کہ بلوچستان میں صرف بلوچ رہیں گے، جو دیگر مختلف پاکستان کے جو صوبے ہیں ان میں مختلف قسم کے جو زبان بولتے ہیں وہ رہیں گے۔ لیکن میں سمجھتی ہوں یہ ایک ناکام نظریہ ہے، یہ ایک لاشعوری والا سوچ ہے جس کو جان بوجھ کر بلوچ عوام پر مسلط کرنے کی کوشش کی۔ دیکھیے، میں سمجھتی ہوں بلوچستان کے اندر بلوچ بھی رہ سکتے، پنجابی بھی رہ سکتے، پشتون بھی رہ سکتے، ہزارہ بھی رہ سکتے، یعنی ہر ذات، ہر کمیونٹی، ہر کاسٹ، ہر ریلیجن کے لوگ جہاں چاہے وہاں آزادی اور سکون کے ساتھ رہ سکتے۔ اختر مینگل کا بھی اب یہی بیانیہ ہے کہ بلوچستان کے اندر صرف بلوچ رہیں گے، تو یہ کچھ ایسے لوگ ہیں جو کہ بلوچستان کے نام نہاد خیر خواہوں میں شامل ہوتے ہیں، جو کہ بلوچستانی عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ بلکہ اختر مینگل صاحب کو میں بتانا چاہتی ہوں، آپ کی سوچ آپ تک محدود رہنی چاہیے، آپ کبھی بھی اپنی سوچ کو کسی اور پر یعنی بلوچستان کے نوجوانوں پر مسلط نہیں کر سکتے کہ آپ نے لازماً ہی آپ کی شناخت ایک بلوچستانی ہے۔ جتنے بھی صوبے پاکستان کے اندر سب کی شناخت، خواہ بلوچ ہو، پٹھان ہو، پنجابی ہو، سندھی ہو، ہزارہ ہو، یہ دنیا کے جس بھی کونے میں جائیں گے یہ ایک پاکستانی شناخت کے ساتھ جائیں گے، ان کا نام ایک پاکستانی نام سے لیا جائے گا۔ تو یہ چند ایسے خیر خواہ ہے جو بلوچستانی نوجوانوں کو جان بوجھ کر بار بار احساس محرومی اور احساس کمتری کے شکار میں مبتلا کرنا چاہتے ہیں، جبکہ بلوچستانی نوجوانوں کو عقل و شعور اتنا الحمدللہ ہے، انہوں نے ہوش کے ناخون وہ لے رکھے ہیں کہ اب ان کے ڈرامے میں، ان کے پروپیگنڈے میں، ان کے جھوٹے درنوں میں، ان کی سیاسی الفاظوں میں یا ان کی سیاست کو چمکانے میں ہم مزید استعمال نہیں ہوں گے، کیونکہ بلوچستان کے جتنے بھی نوجوان ہیں، بلوچستان کی جتنی بھی بیٹیاں ہیں، یہ اپنے ریاست کے ساتھ کھڑی ہیں، بلکہ اپنی ریاست کے شانہ بشانہ کھڑی ہیں۔ بالکل، بہت شکریہ مروہ آپ کا وقت دینے کے لیے۔
ناظرین آج کی گفتگو سے تو یہ بات بالکل واضح ہے کہ سیکیورٹی فورسز نے دہشت گردوں کو ان کی ہر دہشت گردی کا منہ توڑ جواب دیا ہے، اور بلوچستان کی عوام جو ہے اپنی ریاست کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں، کیونکہ امن، اتحاد اور برداشت ہی کسی قوم کی اصل طاقت ہے۔ تو ناظرین آج کے پوڈ کاسٹ سے اجازت چاہوں گی، انشاءاللہ ایک نئے پوڈ کاسٹ کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔